वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं राहिल उस्मानी और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल फ्रेशली नॉलेज। नाज़रीन, कल हमने अपनी वीडियो में आपसे ये कहा था कि हम आज की वीडियो में आपको ये बताएंगे कि आखिर फ़लस्तीन में वहशियाना बमबारी इसराइल की और मज़लूम फ़लस्तीनियों की शहादत के पीछे आखिर इसराइल का क्या मकसद है और वो क्यों इस तरीके की वहशियाना बमबारी कर रहा है। बमबारी का सिलसिला जो है अब तक जारी है और अब भी जो है वो आज भी उसने बमबारी की है फ़लस्तीनी शहरी के ऊपर। हैरानकुन बात यह है कि जब लड़ाई और जंग जो है हमास के मुजाहिदीन से है, तो वो हमास और के मुजाहिदीन के ऊपर हमला करने या बमबारी करने के बजाय वो फ़लस्तीनी शहरी आबादियों के ऊपर हमला कर रहा है और शहरी आबादियों के ऊपर बमबारी कर रहा है। कल भी उसने बमबारी के दौरान जो है फ़लस्तीन में 2 हॉस्पिटल्स को उड़ा दिए और वहाँ से जो वीडियोज़ और जो ख़बरें हम तक पहुँची है, अगर वो आप देख लेंगे तो आपके दिल दहल जाएंगे। मासूम बच्चों को शहीद किया जा रहा है। औरतों की एक बड़ी तादाद शहादत की जो है वो इस वक्त फ़लस्तीन के अंदर हो रही है, बच्चों की शहादत हो रही है। लेकिन अक़वाम आलम, उम्मत मुस्लिमा और मुस्लिम ममालिक की मुजरिमाना खामोशी किस चीज़ को ज़ाहिर कर रही है, ये समझ से बालातर है। लेकिन हमने कल आपसे कहा था कि हम इंशाअल्लाह कल जो है वो आपको बताएंगे कि फ़लस्तीन के ऊपर इस तरीके की वेशियाना बमबारी और तशद्दुद के पीछे इसराइल का आखिर क्या मकसद है। लेकिन उससे पहले मैं आप तमाम अहबाब से, दोस्तों से गुजारिश करता हूँ कि खुदारा फ़लस्तीन के मज़लूम मुसलमानों के लिए, फ़लस्तीन की मज़लूम माँओं के लिए, बहन बेटियों के लिए और मासूम बच्चों के लिए दुआ कीजिए। क्योंकि इस वक्त जो हालात फ़लस्तीन के अंदर हो रहे हैं और जो कंडीशन इस वक्त फ़लस्तीन की और गज़ा की पट्टी के अंदर मौजूद है, वो इंतहाई दर्दनाक है, इंतहाई खौफनाक है और इंतहाई अलमनाक है। वहाँ से जो वीडियो बज़रिया व्हाट्सएप और फेसबुक और ट्विटर जो आ रही हैं, वो इंतहाई दिल दहला देने वाली वीडियोज़ हैं। तो मेरी आप तमाम लोगों से गुजारिश है और ये दरख्वास्त है कि खुदारा फ़लस्तीन के मुसलमानों के लिए दुआ कीजिए। क्योंकि हम बहैसियत मुसलमान जो है वो यहाँ पाकिस्तान में मौजूद हैं, पाकिस्तान में बैठे हुए हैं। हम पर ये हालात इस वक्त तक तो नहीं आए, लेकिन हमारी मुजरिमाना खामोशी और हमारी खामोशी जो है ना, इस बात को इशारा कर रही है इस बात की तरफ कि हम जो है वो इतने खामोश हैं कि हो सकता है कि आज नहीं कल नहीं परसों, कुछ सालों के बाद, कुछ दिनों के बाद, कुछ वक्तों के बाद जो है ये आजमाइश भी हम पर आ सकती है। खुदारा मुसलमान होने का सबूत दीजिए। मुसलमान होने के नाते मुस्लिम कम्युनिटी के मैं दरख्वास्त कर रहा हूँ कि खुदारा मज़लूम फ़लस्तीनियों के लिए आप जो है वो दुआ कीजिए। और हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद पाक है कि ईमान के वैसे तो बहुत दर्जात हैं, लेकिन ईमान के 3 दर्जात मैं आपको बता दे रहा हूँ। पहला दर्जा ईमान का ये है कि अगर तुम गलत होता हुआ देखो तो हाथ से रोको। अगर हाथ से रोकने की तुम्हारी ताकत नहीं है, हाथ से रोकने की तुम्हारी इस्तिताअत नहीं है, तो उसको अपनी ज़बान से रोकने की कोशिश करो। और अगर तुम ज़बान से भी नहीं रोक सकते तो कम से कम उस बुरे अमल को, उस बुरी बात को अपने दिल में बुरा जानो। तो क्या हम बहैसियत मुसलमान जो हैं वो क्या इस दर्जे से भी चले गए कि हम जो है आवाज़ नहीं उठा सकते, हम कुछ बोल नहीं सकते? तो मेरी आपसे और तमाम सुनने वालों और देखने वालों से ये दरख्वास्त है कि खुदारा फ़लस्तीन के लिए आवाज़ उठाइए। जहाँ तक आपकी हद है, जहाँ तक आपकी रसाई है, जहाँ तक आप बोल सकते हैं, वहाँ तक ज़रूर बोलिए। क्योंकि कल बरोज़ क़यामत अगर अल्लाह तबारक व तआला हमसे ये पूछ ले कि भाई तुम्हारा एक मुस्लिम भाई मुश्किल में था, तुम्हारा एक मुस्लिम भाई मुसीबत में था, परेशानी में था, दर्द में था, तकलीफ़ में था, तुमने उसके लिए क्या किया? तो हम कम से कम अल्लाह के हुज़ूर ये तो कह सकते हैं कि या अल्लाह, मेरी जहाँ तक इस्तिताअत थी, जहाँ तक मेरी हद थी, जहाँ तक मैं बात पहुँचा सकता था, मैंने वहाँ तक अपनी बात पहुँचाई है। जहाँ तक मैं जा सकता था वहाँ तक मैं गया हूँ। तो खुदारा फ़लस्तीन मज़लूम मुसलमानों के लिए और ख़ुसूसी बच्चों के लिए और औरतों के लिए दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला उनको सब्र अता करे। और इसराइल के लिए बदुआ दीजिए, उस मनहूस और नापाक रियासत के लिए बदुआ दीजिए जो तो क्या कहते हैं, इस वक्त फ़लस्तीन और गज़ा की पट्टी के ऊपर जो है मासूम शहरियों के ऊपर बमबारी कर रहा है, मासूम शहरियों को शहीद कर रहा है, जिसमें एक बड़ी तादाद जो है वो बच्चों की है और
عورتوں کی ہے۔ خدا را اس نسل کشی کو روکنے کے لیے اپنی آواز اٹھائیے۔ آج سے یہ بات طے کیجئے، آج سے یہ عہد کیجئے کہ اس وقت جہاں تک ہماری پہنچ ہے، جہاں تک ہماری رسائی ہے، ہم وہاں تک اپنی آواز کو ضرور پہنچائیں گے۔ اس وقت ہمارے پاس جو ہے یوٹیوب ہے، اس وقت ہمارے پاس واٹس ایپ ہے، فیس بک ہے، اس وقت ہمارے پاس جو ہے نا مختلف سوشل میڈیا کے پلیٹ فارم ہیں۔ تو آئیے آج سے یہ عہد کریں اور ابھی سے یہ عہد کریں کہ ہم اپنے واٹس ایپ کی ڈی پی کو فلسطین کے جھنڈے سے رنگ دیں گے بحیثیت مسلمان۔ ہم اپنے اسٹیٹس میں فلسطین کے علاوہ کوئی بات نہیں کریں گے، فلسطین کے جھنڈے کے علاوہ کوئی بات نہیں کریں گے۔ اپنے فیس بک کے پروفائل کور پیج کو جو ہے وہ ہم فلسطین اور مسجد اقصی کی تصویروں سے بھر دیں گے۔ ایک ایک مسلمان اگر یہ کرنا شروع کر دے تو اس کا بھی کچھ نہ کچھ اثر تو اقوام عالم کے اوپر ہوگا اور ان منحوس لوگوں کے اوپر ہوگا جو اس وقت فلسطین کے اوپر ظلم و جبر کر رہے ہیں۔ تو خدا را میری آپ سے درخواست ہے کہ آپ یہ کام ضرور کیجئے اور آج سے ہی یہ کام شروع کیجئے۔ اپنے اپنے حد میں رہ کر، اپنی استطاعت کے اندر رہ کر جہاں تک آپ کی رسائی ہے فلسطین کے لیے آواز ضرور اٹھائیے، کیونکہ جو ویڈیوز اور جو تصویریں روزانہ کی بنیاد پہ آ رہی ہیں وہ انتہائی دردناک ہیں، انتہائی المناک ہیں۔ چھوٹے معصوم بچے جن کی عمریں 1.5 ماہ سے لے کر سال 1.5 سال تک کی ہیں، وہ کس طریقے سے اس وحشیانہ بمباری کا شکار ہو رہے ہیں آپ اندازہ بھی نہیں لگا سکتے۔ خدا را مسلمان ہونے کا ثبوت دیجیے اور مسلمان ہونے کا ثبوت دیجیے اور مسلمانوں کے لیے جو ہے نا آواز اٹھائیے۔ کم سے کم کل بروز قیامت ہم اللہ کے نزدیک اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے نزدیک شرمندہ نہ ہو سکے کہ بحیثیت مسلمان تم نے اپنے مسلمان بھائیوں کے لیے کیا کیا، تو ہم بول سکے کہ یا رسول اللہ ہم نے تو آواز اٹھائی تھی جہاں تک ہماری طاقت تھی، جہاں تک ہماری استطاعت تھی، جہاں تک ہماری حد تھی، ہم نے آواز اٹھائی، ہم نے کہا، ہم نے بولا، جہاں تک ہم کر سکتے تھے ہم نے کیا، تاکہ کل بروز قیامت ایسا نہ ہو کہ فلسطین کے معصوم بچوں کا ہاتھ ہو اور آپ کا گریبان ہو۔ خدا را میری آپ سے درخواست ہے کہ فلسطین کے لیے دعا کیجیے۔ کل بروز جمعہ جو ہے، جمعے کی نماز کے بعد جو ہے میں درخواست کرتا ہوں اپنے تمام مسجدوں کے اماموں سے، مسجدوں کی مقتدیوں سے، نمازیوں سے، گھر میں موجود عورتوں سے، بچوں سے، جو ہماری مستورات جتنی بھی ہیں جو میری آواز کو سن رہی ہیں، جہاں تک یہ ویڈیو پہنچے گی وہاں تک خدا را کل جمعے کے بعد، جمعے کی نماز کے بعد جو ہے وہ فلسطین کے لیے دعا ضرور کیجیے گا، کیونکہ یہ مسئلہ اتنا آسان نہیں ہے، یہ مسئلہ اتنا وہ نہیں ہے، حل نہیں ہے کہ اس مسئلے کو ہم جو ہے نا بہت آسانی سے لے رہے ہیں۔ یہ مسئلہ اتنا آسان نہیں ہے، یہ آج فلسطین کے ساتھ ہو رہا ہے، کل ہمارے ساتھ بھی ہو سکتا ہے، اور اگر ہم نے اسی طرح خاموشی کا مظاہرہ کرتے رہے تو کل یہ آزمائش ہمارے اوپر بھی آ سکتی ہے۔ تو ناظرین، آج مجھے یہ بات کرنی تھی اور مجھے اور بھی یہ بات کرنی تھی کہ آج جو ہے وہ ہم اسرائیل کا جو وحشیانہ بمباری اور جو ظلم و ستم ہے اسرائیل کے اوپر، اس کے پیچھے مقصد کیا ہے اس پہ گفتگو کرنی تھی، لیکن کل رات اور کل دن میں جو خبریں آئی ہیں، جس طریقے سے ویڈیوز آ رہے ہیں، جس طریقے سے وہاں کے مظلوم مسلمانوں کی جو ہے نا وہ درخواستیں آ رہی ہیں اور وہ اپیل کر رہے ہیں اقوام عالم سے، امت مسلمہ سے، تو وہ دیکھ کر انتہائی دل رنجیدہ اور غم میں ہیں، اور بالکل اس وقت کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا کہ ہم کیا کریں اور کیسے کریں۔ تو اس وجہ سے آج کی یہ ویڈیو انشاءاللہ جو ہے وہ ہم کل انشاءاللہ آپ کو یہیں سے سلسلہ شروع کریں گے کہ ہم نے کل آپ سے جو بات کی تھی وہ یہ تھی کہ آخر فلسطین میں اور غزہ کی پٹی میں اسرائیل کی بمباری اور وحشیانہ ظلم اور ستم جو ہے وہ کیوں ہے اور اس کے پیچھے کیا مقصد ہے۔ انشاءاللہ ہم کل انشاءاللہ اس موضوع پہ گفتگو کریں گے آپ کے ساتھ۔ آج کے لیے اپنے بھائی، اپنے دوست راحل عثمانی کو اجازت دیجیے، کل انشاءاللہ ہم آپ کے ساتھ دوبارہ گفتگو کریں گے، کل انشاءاللہ پھر حاضر ہوں گے اسی گفتگو اور اسی کیا کہتے ہیں موضوع کو لے کر آگے بڑھائیں گے اور آپ کو بتائیں گے کہ آخر فلسطین کے پیچھے یورپی ممالک اور یہودی نسل کیوں پڑا ہوا ہے اور کیوں وہ فلسطینیوں کی جو ہے نا نسل کشی پر تولا ہوا ہے، اور کیوں وہ چاہتا ہے کہ فلسطینی مسلم جو ہے وہ فلسطین سے نکل کر مصر کی طرف چلے جائیں اور وہ پورے غزہ کی پٹی اور فلسطین سے مسلم لوگوں کو جو ہے فلسطینی مسلم لوگوں کو جو ہے نا نکالنا چاہتا ہے۔ اس کے پیچھے اس کے کیا مقصد ہے، انشاءاللہ کل اس پہ گفتگو کریں گے۔ آج کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔